मैथमेटिक्स का एक टॉपिक पढ़ा है यूनिवर्सिटी में, तो सर ने क्वेश्चन पूछा कि मार्केटिंग सबसे पहले किसने की दुनिया, तो डिफरेंट काइंड ऑफ आंसर हैं। तो बाद में उन्होंने कहा कि सबसे पहले अल्लाह ताला ने मार्केटिंग की। मार्केटिंग क्या है कि सच जो हो, पहले अपने आप को इंट्रोड्यूस कराया, फिर इस्लाम को इंट्रोड्यूस कराया, फिर नबी पाक को इंट्रोड्यूस कराया। ये जो सर पढ़ा रहे हैं ना, ये गधे हैं जो ये कहते हैं कि मार्केटिंग अल्लाह ने शुरू की। इससे कहे जाके सबसे पहले इंसाइक्लोपीडिया ऑफ ब्रिटानिका निकाले और उसके अंदर मार्केटिंग के टॉपिक को पढ़ने की कोशिश करे। मॉडर्निज्म के अंदर और कैपिटलिज्म के अंदर मार्केटिंग दरअसल किस चीज का नाम है? मार्केटिंग इस चीज का नाम है कि चाहे वो शय बुरी है दूसरे के लिए, चाहे वो शय अच्छी है, चाहे वो उसका मुस्तकबिल तबाह कर दे, चाहे वो उसका मुस्तकबिल बना दे, चाहे उनके कंट्री को तबाह कर दे, चाहे उसकी अखलाकियात को बर्बाद कर दे, चाहे उसकी अंदर का इंसान को मार दे, उसके दिल को मौत दे दे, वो शय अगर बिकती है तो उसको बेचो। बस वो ड्रग्स हैं तो वो बिक रही हैं, इसलिए पूरी सोसाइटी के अंदर आप क्या समझते हैं कि ये हुकूमतें खुद ड्रग्स बेचती हैं? माफियाज इन बड़े बड़े सदरों वजीर आजमों को इसलिए लेकर आते हैं कि ये आके हमारी ड्रग्स बिकवाएं, नशे बिकवाएं। और ये गोल्डन ट्राइएंगल जो है, ये इसराइल का और इसका अमेरिका का और इन्होंने मिलकर हमला करवाया था अफगानिस्तान के ऊपर कि पोस्त की काश कम हो गई है। उनको मजहब से कोई ताल्लुक नहीं था कि आप समझते हैं वो मजहबी तौर पर किया है। उनकी पोस्त की काश कम हो गई, चरसानी बंद हो गई, वो पूरे अमेरिका में बिकती थी एफिड्रेन की शक्ल में, लाखों मुल्कों, सारे मुल्कों में जाती थी, करोड़ों अरबों लोग खाते पीते थे। उन्होंने उसके ऊपर किया। ये तो सर बिल्कुल थर्ड क्लास किस्म की मिसालें हैं। ये जी हजरत सबसे पहले नबी अलैहिस्सलाम ने खदीजा से शादी की, ये बड़ा लोकल किस्म का थर्ड क्लास वर्जन है कैपिटलिज्म का हमारे मुल्क में, जहां मजहब को यूज किया जाए। तो जी इस्लामिक टच देने वाली बात है, और तो कुछ नहीं प्यारे बेटे। वो एक डिफरेंट टर्मिनोलॉजी है। इस बेचारे ने पढ़ा ही कुछ नहीं। ये बदकिस्मती है ना, हमारे यहां वकील कहते हैं कि अल्लाह का एक नाम वकील है, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील। तो हमारे एक उस्ताद कहते, मैंने कहा मैंने ये पेशा इसलिए इख्तियार किया कि अल्लाह वकील है, और मैंने पहला 5,000 रुपया नजायज लिया था। ये मुझे जब सन 2001 में मैं LLB स्टार्ट किया है, तो हमारे इस कॉलेज में ये पंजाब लॉ कॉलेज होता था उस वक्त यहां पे, उसमें लॉ कॉलेज में हम पढ़ते थे, तो वहां ये सारा कुछ था, हमने पढ़ा 22 ईयर्स अगो। या आप ये देखें, इन्होंने बेटा कुछ भी नहीं पढ़ा। वो जब भी तो पाकिस्तान इसका अमेज़न आपके साथ काम करने को तैयार नहीं है। आपके साथ मल्टीनेशनल कंपनीज कहती हैं कि हम हर जगह होम डिलीवरी करेंगे, पर नॉट इन पाकिस्तान। तो फिर आप क्या करते हैं? आप पहले से यहां का एक आदमी रख लेते नुमाइंदा बन के, वो अमेज़न का इधर से करके उधर से करके, वो तो रिलायबल मानते ही नहीं आपको। ठीक है ना? आप तो हर जगह ही थर्ड क्लास होते जा रहे हैं। इसलिए एजुकेशन का ये लेवल है, आपको हकीकी कैपिटलिज्म भी नहीं पढ़ाया जाता। हमारे एक सर थे, ये सन 2004-5 की बात है, तो वो बाहर के मुल्क से उन्होंने पढ़ा था अंग्रेजी, तो हमें एमफिल उस जमाने में मैं कर रहा था। तो मुझे कहते, काशिफ ये जो सीवी कैसे लिखते हैं? तो क्लास में बहुत सारे मौलवी थे, तो मैं जरा कम मौलवी नजर आता था। तो उन्होंने मुझे पूछा, काशिफ ये सीवी कैसे लिखते? तो मैंने सर को बताया कि सीवी ऐसे। कहते, यार यू आर सेलिंग योर सेल्फ। तो आपको सीवी यूं लिखना है कि आपको नहीं लिखना आई बैग टू से। ये बड़ा पुराना रिवाज है, जब अंग्रेजों ने कहा कि मैं आपसे मांगता हूं, बैग के लफ्ज क्यों? वाई यू आर बैगिंग? इट्स योर ऑन राइट, यू आर सेलिंग योर सेल्फ। ठीक है ना? आप अपनी डिग्रीज का एक मोल लगाते हैं, सब कुछ लगाते हैं, तो सो यू हैव टू राइट दिस वन कि आप ये लिखें कि नहीं, मैं अपना मोल ये लगाता हूं, मैं 5 लाख रुपए में अपनी सर्विसेज आपको दूंगा, क्या आप मुझे 5 लाख देते हैं? क्योंकि इस मुल्क के अंदर ऑलवेज एज अ स्लेव आपके साथ बिहेव किया जाता है, और कहा जाता है आपका बॉस जो है ऑलवेज इज राइट। ये आपको हमें भी पढ़ाया गया जब हम मल्टीनेशनल कंपनी के, अपनी इंटरनेशनल कंपनी के साथ की रेफ्रेशर कोर्सेज हमने किए, तो ये समझाया गया कि कस्टमर ऑलवेज राइट।
बॉस ऑलवेज राइट. तो आप उनको कह नहीं सकते, समझा नहीं सकते हैं. तो हमने कहा उससे स्ट्रेस आता है सर. तो कहते हैं ये आपका मसला है, लेकिन हम आपको बता देते हैं कि स्ट्रेस को मैनेजमेंट करें. तो फिर हमें कोर्स करवाया गया सीनियर मैनेजमेंट स्ट्रेस को, जो सीनियर लोगों का जो स्ट्रेस है उसको मैनेज कैसे करना है. स्ट्रेस मैनेजमेंट प्रोग्राम कि आपने कैसे रिलीज करना है, उनका दबाव, उनका दिया गया तनाव कैसे आपने रिलीज करना है. ये एक भरपूर किस्म का एक गुलामाना सिस्टम बेटा इन्होंने तैयार कर रखा है. और उस सिस्टम के अंदर पाकिस्तान के अंदर और ये तीसरे दर्जे के जो मुल्क हैं, ये इंतहाई गिरा हुआ उनका वर्जन पढ़ाते हैं. यूरोप जहां पे खड़ा है वो तो बहुत आजाद लोग हैं. वो तो कहते हैं मैं तो आपको ये सर्विसेज दूंगा. जैसे आप जाते हैं ये डायनेस्टी में, तो आप जाकर उनको कहते हैं आप कितने ही अमीर क्यों ना हो, तो आप कहते हैं कि मैं ये इतने पर हेड लेना चाहता हूं और ये मुझे दे. वो कहते हैं हम आपको सर्विसेज देंगे सर, अदरवाइज आप आउट हो जाएं यहां से अगर आप हमारे मुताबिक. वहां ये बड़े बड़े अमीर यूं करते फिरते होते हैं. अमीरों का मसाइल है बेटे. कैपिटलिज्म हमेशा वहां पे सलाम करता है जिससे बड़े वाला कैपिटलिज्म का मालिक हो. ठीक है ना. और इनके अंदर स्लेवरी सिस्टम तो बहुत ज्यादा है. ये स्लेव होते हैं. हर जो एक दौलतमंद आदमी होता है, कैपिटलिस्ट जो होता है, जो जिसके पास एसेट्स होते हैं, वो दूसरे दौलतमंद का गुलाम होता है. वही एक वक्त में आदमी अपने से निचले दर्जे के साथ बदतमीजी कर रहा है, सेम टाइम उससे बड़ा आदमी या उसका हम पल्ला आ जाए तो वो साथ ही खुश इखलाक हो जाता है. तो इसका पता चलता है कि उसका गुस्सा भी दायमी नहीं है, परमानेंटली वो एग्रेसिव नहीं हो रहा. वो हो रहा है सिर्फ इसलिए एग्रेसिव कि वो बड़ा थर्ड क्लास का कमीना आदमी है. उससे अपने से निचले को देखा तो दबा दिया, अपने से ऊपर वाला देखा तो दब गया. मैंने बड़ी मजमों के अंदर देखा कि वही लोग हमसे बड़े सलाम दुआ करते थे और बड़े झुककर मिले. लेकिन एक उस जगह पे, उसी पार्टी में हम गए थे, वो हमें मिला और मिलने के बाद उस आदमी ने जो 3 घंटे का टाइम हमसे मांगता था कि आपके पास बैठकर सुकून आता है, हमने देखा कि वो कैपिटलिस्टों के पास जाकर बैठा हुआ. उससे सिर्फ एक दफा हमें वेलकम किया और दोबारा उसने हमें अहमियत ही नहीं दी, क्योंकि जिधर से उससे बिजनेस लेना था वो सारे वहां पर उनका उसने टेबल लगवाया हुआ था. चूंकि हमसे बिजनेस ही लेना था, हमें उस टेबल पे उससे इनवाइट नहीं किया. तो ये कमीने लोग जो होते हैं, आप इनकी शादियों में जाके अपने आप को रुस्वा करते हैं. ये सबक हमें बाद में आता है. इसलिए उल्मा बड़े लोगों के घरों में नहीं जाते थे. बिजनेस और सोसाइटी की सर बेनिफिट्स की खुशहाल बना रहे बस यही करते हैं. इनको सिर्फ पैसे, ये कहते हैं मां बिकती है मां बेचो, बाप बिकता है बाप बेचो, बेटी बिकती बेटी बेचो, बीवी बिकती बीवी बेचो, बहन बिकती बहन को बेचो, अपना तन बिकता है अपना तन बेचो, अपना जिस्म बिकता है, अपने सेक्सुअल ऑर्गन्स बिकते हैं, आपकी न्यूड मूवीज बिकती हैं. आप तभी तो टिकटॉक पे इस कदर हजूम है. रोज हर टिकटॉकर ने एक नई चीज ही बनाई होती. इन्होंने कहा खाने बेच दो, कितनी रेसिपियां आ गई. तो इन्होंने कहा कपड़े बेच दो, तो कितने कपड़े आ गए. आप ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं. परफ्यूम बेचो, आंखें बेचो, कान बेचो, यहां तक कि ईदी जैसे लोगों को इस मुल्क में आगे कर दिया कि गुर्दे भी डोनेट कर दो. ये करते हैं डोनेट, वो गुर्दे लेके आगे बेच देते हैं. कभी आपको डोनेशन में गुर्दे मिले? कभी आपको डोनेशन में आंखें मिली? तो लोगों से लेते हैं डोनेशन और उस पे कहते हैं इंसानियत की खिदमत. इन्होंने बहुत बड़े लोग रखे होते हैं बेटा. जैसे हम इस्लाम की हमायत में लिखते हैं ना, इनके कारोबार की हमायत में बाकायदा तौर पर अदीब हैं, नसर निगार हैं, शायर हैं, डायलॉग डिलीवरी लिखने वाले हैं, कालम निगार हैं, एंकर पर्सन हैं. इन्होंने अपने गुनाहों को तहफ्फुज देने के लिए पूरा माफिया तैयार किया हुआ है. जो माफिया नेकी ने तैयार किया है वही बदी ने तैयार किया हुआ है. इसलिए इमरान खान के आप खिलाफ लिखेंगे तो आपके भी खिलाफ लिखा जाएगा. नवाज शरीफ के खिलाफ लिखेंगे, उसके खिलाफ लिखा जाएगा. हर एक का जवाब है. थोड़ा इन्होंने किया हुआ. शहबाज शरीफ अफ्तारी करा रहा है, नीचे लिखते हैं ये 4:15 बजे कौन सी अफ्तारी हो रही है. सुबह में डाल दिया, सुबह में डाल दिया. आपने मजाक समझा, किसी ने खबर समझी, बात खत्म हो गई. जी उन्होंने 4:30 बजे ये अफ्तारी करा दी, किसी ने ये कह दिया वो कह दिया. झूठों की तो एक दुनिया बाद है बेटा. इसका जंगल काटना आसान नहीं है. ये तो अल्लाह ही किसी की आंख खोले तो खोले.
اور یہ کتاب اللہ کا نور ہے جو اس شب قدر میں نازل ہوئی کہ وہ کھولتی ساری باتیں. یہ تو بہت بڑا جنگل ہے. کوئی مجدد کاٹ گیا نا, کوئی لڑکا اللہ کے لیے اٹھا اور اس نے پہلے جہاد کرنے سے پہلے, یہ وہ جہاد ہے علمی طور پر, اگر ہم اس کو سر کر گئے تو انشاءاللہ العزیز ہم کفار کی ہر مزائلوں کا بھی جواب دے لیں گے. بیٹا مزائل آخر ختم ہی ہونے ہیں, مسلمان نہیں تعداد میں ختم ہونے. گولیوں کی تعداد ہوتی ہے, انسانوں کی نہیں میرے پتر ہوتی. دو بدو جب جنگ چھڑ جاتی ہے تو پھر کوئی قوم ہی بچتی ہے. کتنوں کو مارو گے؟ وہ کہتا نا ہر گھر سے وہ نکلے گا, تم کتنے وہ مارو گے, سمجھ گئے نا. تو یہ میرے بچے, یہ ان کو تو ہمارے ہاں تو آپ کے ٹیچرز بھی جو ہے نا, یہ تو بدترین مخلوق اس وقت دنیا کے اندر بدترین مخلوقوں میں سے, یعنی کتے سے بھی اور خنزیر سے بھی بدتر جو مخلوق ہے نا وہ اساتذہ ہیں. گندی ترین مخلوق دنیا کے اندر ہے. میں کہتا تھا میں نے ٹیچر بننا ہے, میرا ارادہ, پھر میں نے سوچا, میں نے سوچ کے بعد میں کہا مجھے ٹیچر نہیں بننا. سمجھ گئے؟ بدترین مخلوق ہے. میں کہتا ہوں اس دنیا کے اندر بدترین چیز نصاب ہے, اساتذہ ہیں. اور ان میں سے بھی یہ نہیں دنیاوی اساتذہ, یہ مدرسوں کے بھی اساتذہ بدترین, ان کی کثیر تعداد بدترین مخلوق ہے اللہ کی. جنہوں نے اٹھانا تھا انہوں نے آپ کو کئی فریب دے دیے. استاد کا تو سن کے میں کہتا ہوں اس سے تو کوئی, اللہ تعالیٰ معاف فرمائے, میں کہنا نہیں چاہتا کوئی کیا بن جائے, استاد کا تو اب مجھے نام سنتے ہی نفرت پیدا ہو جاتی. نہ ان کو کوئی دنیا نہ دین کچھ, ہمارے ہاں تو دنیا بھی نہیں آتی. انگریزی کا استاد ہے, انگریزی ہی نہیں اس کو آتی. میتھ کا استاد, اس کو میتھ ہی نہیں آتا. اردو کے استاد کو اردو نہیں آتا. جس کو کوئی کام نہیں ملتا وہ اپنے پنڈ کے چودھری سے کہہ کے استاد بھرتی ہو جاتا ہے. بدترین مخلوق ہے, جا کے دیکھ لے. استاد مارتا ہی اس وقت شروع کرتا ہے جب استاد کو پتا چل جاتا ہے یہ مجھ سے ایکسٹرا سوال ہو رہا ہے. کہتا ہے بیٹھ جائیں, اس کی بے عزتی شروع کر دیتا ہے, اس کو کلاس کے اندر تضحیق کا نشانہ بناتا ہے, توہین کرتا ہے, اس کی استہزاء کرتا ہے, لڑکوں کے ہاتھ میں ایک بات دے دیتا ہے, اپنے جو اس کے من پسند لڑکے ہیں ان کو ان کے پیچھے ہوٹنگ پہ لگا دیتا ہے. بڑے حرام خور استاد ہے اس سوسائٹی کے, جبھی تو سوسائٹی کا یہ حال ہے. سمجھ گئے نا, ان کے اپنے کانسیپٹس کلیئر نہیں ہیں, تو اس لیے کیسے یہ ملک کو بدلیں گے. مولویوں کے کلیئر نہیں ہے. یہ تو شکر کریں کہ حضور پاک کی حدیثیں بچ گئی, اور اللہ تعالیٰ نے کہا ہم نے اس قرآن کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. یہ تو اللہ تعالیٰ نے شکر کریں قرآن مجید اور نبی پاک کی حدیثیں بچا لی, ورنہ تو کام تباہی ہو گئی ہوئی تھی. یہ جو ہم تھوڑے تھوڑے بچے پھرتے ہیں یہ تو اللہ کا احسان ہے ہم پہ. لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ, اللہ نے تم پر احسان کیا رسول بھیج کر. یہ تو بیٹا جو میں باتیں کر رہا ہوں یہ تو دنیا ہی اور ہے نا. میں تو مانتا ہی نہیں ان چیزوں کو. میں تو اس تہذیب کا ایک ذرہ بھی آپ مجھے کہیں نا کوئی خیر کا دکھا دے, میں وہ بھی بتا دوں گا وہ شر ہے. سمجھ گئے؟ ان کے اخلاق غرض پر مبنی ہیں. آپ کہتے ہیں ان کا سٹور بہت اچھا ہے, وہ باہری نہیں, ان کی آنیسٹی بیس آن ایتھکس ہے بٹ ناٹ بیس آن مورل. مورالٹی بیٹا اور چیز ہے, ایتھکس اور ہے. اگر وہ بزنس ایتھکس نہیں استعمال کریں گے, مسکرائیں گے نہیں, آپ کو اچھا شہد نہیں دیں گے تو نیکسٹ ٹائم آپ لینے نہیں جائیں گے. ان کا سرمایہ میں کمی ہو جائے گی. 2 دفعہ وہ منافع لیں گے, تیسری دفعہ وہ ختم ہو جائیں گے. وہ کہتے ہیں میں نے تو پرماننٹلی اس کو لوٹنا ہے, اس لیے میری مجبوری ہے, کمپلشن, کہ میں اس کو صحیح چیز دوں, اچھا کاروبار کرنے کے لیے, نہ کہ آپ کی صحت کا ضامن بننے کے لیے. لیکن کہتا کیا ہے, کیا آپ کی صحت کے ضامن ہیں ہم, کیونکہ ہمارے انجینئرز اس کے اندر لیبارٹری کے اندر تیار کرتے ہیں. آپ کا سارا اصلی دودھ لے کے آلپر میں ڈال کے جعلی دودھ آپ کو واپس ہم کرتے ہیں. آلپرز اس میں ڈالتا ہے وٹامن ڈی, وٹامن سی, کٹے کو نہیں ملتا جو آپ کو ملتا ہے. کٹا وٹامن ڈی لے سی کے اتنا وہ ماں کا دودھ بوائل بھی نہیں کرتا, ڈائریکٹ پیتا ہے, اور آپ سارے 20 بندے مل کے اس کو گرانا چاہتے ہیں قربانی پہ, وہ گرتا نہیں ہے.
اور 2 سال سے دودھ پیتا ہے وہ ماں کا. آپ 40 سال بھینس کا دودھ پی کے 2 تھپڑ کھا کے گر جاتے ہیں. ایک تھن تسی 4 تھنوں کا دودھ پی کے آؤ گئے. آپ کو یہ بتایا جاتا ہے کہ ڈائریکٹ بھینس کا دودھ نہ لیں, وہ گندا ہے, جراثیموں والا ہے. ہم سے لیں, کیونکہ ان سے پوچھے تسی کتوں لینے, کہتے اسی ڈائریکٹ ہی لینے, بس تو نہ لیں ڈائریکٹ. کیسی سائنس ہے, اور کیسا آپ مان جاتے ہیں, کیسی وہ مشہوری تیار کرتے ہیں, کیسا اس کے اندر دکھاتے ہیں. ایک حسین سی عورت آتی, وہ ماما بنی ہوئی ہے, 2 کیوٹ بچے ہیں, ایک دادا دادی بڑے سفسٹیکیٹڈ پھرنے ہیں, اور ایک مڈو ہے, اس مڈو کے اندر وہ بھاگ رہے ہیں. ادھر کوئی دودھ صاف ستھری بھینس کو دو رہے ہیں, ادھر وہ دودھ جا رہا ہے ایک لش پش سٹیل کی فیکٹری کے اندر ہے, اس کے اندر چمکو ہو رہی ہے. وہ آپ کو اس کے اندر سے نکال کے ہم کرتے ہیں اس کو پیک حفاظان صحت کے اصولوں کے مطابق, جس کو 10 اداروں نے مور لگا کے بتایا ہوا کہ ISO کے تحت یہ بہت اچھا ہے. ان سب کو ہم نے رشوت دی تھی, ہم نے کہا تھا مورے لگا دو جیسا مرضی, کیونکہ بندہ مرنا ہے. آپ پیتے ہیں, پینے کے بعد آپ بیمار ہو جاتے ہیں, بیمار ہونے کے بعد آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, ڈاکٹر انہی کا تیار کردہ ہوتا ہے, وہ انہی کی لکھی ہوئی میڈیسن, کوئی اور کیپٹلسٹ کی میڈیسن جو ہوتی ہے وہ آپ کو لکھ کر دے دیتا ہے. آپ وہ میڈیسن کھا کے اور زیادہ بیمار ہو جاتے ہیں, اور بیمار ہونے کے بعد پھر انہی کے بنائے ہوئے ہسپتال میں چلے جاتے ہیں, اور انہی کے بنائے ہوئے ہسپتال کے اندر جا کے آپ وہاں پہ اپنا علاج کراتے ہیں, اور انہی کے بنائے ہوئے ہسپتال میں آپ مر جاتے ہیں. ٹھیک ہے, کیسی چلائی ہوئی ہے گیم. اس لیے مارکیٹنگ اس کو کیا پتا. اللہ اللہ اللہ, شیطان انسان کی مارکیٹنگ اللہ نے نہیں کی. اللہ کو کچھ نہیں چاہیے تھا, خدا کو تمہاری عبادتوں کی ضرورت نہیں. مارکیٹنگ نیڈز پر بیس کرتی ہے. اس کو کہنا تھا خدا کو کیا ضرورت ہے ہمیں بنانے کی اور مارکیٹنگ کرنے کی, اپنی جنت کی مارکیٹ, اس کو تو ضرورت نہیں. وہ تو کہتا ہے اللہ الصمد, جب اس کو ضرورت نہیں تو وہ کیوں کرتا ہے استاد جی مارکیٹنگ. جواب نہیں آئے گا استاد جی سے. الا لیعبدون, اللہ نے یہ جنوں انسانوں کو پیدا کیا ہے لیعبدون, اس کو اطاعت کے لیے کہا ہے. وہ اطاعت خود انسان کے لیے فائدہ مند ہے, اس میں اللہ کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اللہ نے کہا میں نے یہ قانون اس لیے بنائے ہیں قرآن مجید کے, بتائیے یہ تمہارے لیے فائدہ مند ہیں, تم عمل کرو گے تمہیں ہی لوٹ کرانا ہے. قرآن مجید میں کیا تھا, جس نے عمل کیا اس نے فعل نفس سے ہی, اس نے اپنے نفس کے لیے کیا, اور جس نے برا کیا اس نے اپنے لیے برا کیا. آیت کا مسئلہ حل ہوا؟ ہاں, کیونکہ آپ نے موقع پہ آیت پڑھی نا, تو میں نے ساتھ ہی آپ کی بات کو جانچ لیا, پرکھ لیا. میں نے کہا آیت کو یہ پوچھنا چاہ رہے, پھر اس آیت کا کیا بنے گا جو اللہ نے اپنے لیے اگر نے کی تو پھر کس کے لیے کی, لیعبدون کیوں آیا. استاد تو وہی ہے نا, تاڑ جائے کہ اصل سوال اندر سے کیا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, اللہ سے دعا کریں, مجھے اللہ نے اچھا استاد دیا, اللہ نے آپ کو مجھے دے دیا, مجھے آپ کو دے دیا, ہم قرآن کی حقیقت سے آشنا ہو گئے,